अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल यास्मीन डेली व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक ऐसे ही आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे अपने अपने घरों में, और अल्लाह ताला ढेरों खुशियाँ आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में दे। तो आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है वक्त के बारे में। वक्त, टाइम कह लें इसको। तो वक्त के मुतल्लिक हर को पता है, लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। हम लोग जैसे जैसे मैं कहती हूँ कि मसरूफियात हम लोगों की ज़्यादा होती जा रही हैं, तो हर चीज़ की इम्पोर्टेंस भी हमारी लाइफ में कम होती जा रही है। हर चीज़ की वैल्यू, चाहे आम लाइफ में रिलेशन्स हैं, हमारे रिश्ते हैं, तल्लुकात हैं, सिर्फ हर बंदा जो है ना अपनी अपने अंदर एक जी रहा है, अपनी प्रॉब्लम्स के अंदर ही वो अपनी गुजार रहा है। तो मैं कहती हूँ कि इन तमाम प्रॉब्लम्स की जड़ जो है ना, अगर हम देखें तो वो टाइम है, कि टाइम की हमें इम्पोर्टेंस का नहीं पता। वो गौतम बुद्ध से किसी ने पूछा था कि इंसान की सबसे बड़ी गलतफहमी क्या है। तो उन्होंने कहा कि इंसान की सबसे बड़ी गलतफहमी ये है कि वो ये समझता है कि मेरे पास टाइम बहुत है, मेरे पास वक्त बहुत है। तो मैं समझती हूँ ये वाकई ही सही बात उन्होंने कही थी कि इंसान की सबसे बड़ी गलतफहमी ही ये है। हम लोग आज का काम जो है वो कल पे छोड़ देते हैं, और इतनी सुस्ती, इतनी काहली हम लोग में आ गई है कि हम लोग ये कामों की मैं बात कर रही हूँ कि जो भी हैं फीमेल्स की मैं बात करूँ तो घर के काम है, तो इतनी हम अपनी अंदर सुस्ती और काहली कर दिखाती हैं कई दफ़ा कि काम पेंडिंग पड़े होते हैं, बैठे रहते हैं, तो अपनी सोचों में गुम, परेशानियों में। तो अगर हम लोग वक्त की कदर नहीं करेंगे तो वक्त जो है ना, वो कहते हैं कि इंसान की कदर नहीं करता अगर वह इंसान वक्त की कदर ना करे तो। इंग्लिश में एक वर्ड है, कहते हैं कि यू कैन नॉट कीप इट बट यू कैन यूज़ इट। कि वक्त जो है ना उसको आप बांध के नहीं रख सकते, लेकिन इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइम मिलता तो फ्री में है, लेकिन इसकी कीमत कोई नहीं अदा कर सकता। तो हम सबको अपने अपने मामलात के अंदर रह के अपने वक्त की जो है ना वैल्यू का पता होना चाहिए। पैसे की अहमियत का मैं समझती हूँ तो पता होता है, लेकिन वक्त की अहमियत का हम लोगों को ना वो खो चुके हैं हम लोग इसकी वैल्यू। अगर मालूम हो तो मैं कहती हूँ कि कोई भी आज परेशान ना हो। एक छोटी सी मिसाल दे के मैं इसकी वक्त की अहमियत बताऊंगी कि एक बच्चा है, जब वो कुछ टाइम वो अपना स्टूडेंट लाइफ में गुजारता है, तो उसके बाद जी हम उसकी वो लाइफ में इतना सीरियस नहीं अपने आप को कर लेता कि ज़ाहिर है कि 20-25 साल की उम्र तक वो स्टूडेंट है। तो कई बच्चे जो होते हैं वो जल्दी ज़िम्मेदारियों को टाइमली जो है वो अपनी देख लेते हैं, उठाना शुरू कर देते हैं कि हाँ भी ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमने, क्योंकि आगे जाके भी तो उन्होंने एक फैमिली की ज़िम्मेदारी लेनी होती है। तो वो बच्ची इस 30 साल की उम्र के दौरान ही उस बच्चे के पास टाइम होता है कि उसने अपनी प्रैक्टिकल लाइफ की कह लें कि रिहर्सल करनी होती है। कोई जैसे मैं जॉब कह लूँ कि वो सेटल्ड होना होता है उसने। तो अब अगर हम उस बच्चे की शादी कर देते हैं, उसके ऊपर मज़ीद ज़िम्मेदारी आ जाएंगी। उसने वो जो टाइम उसका वो करने का था, अपने आप को ग्रो करने का या ग्रूमिंग का टाइम था, तो वो तो उसने ज़ाया कर दिया फ्रेंडशिप में या फ्रेंड के साथ टाइम हंसने खेलने कूदने में। ये मैं सब की बात नहीं कर रही, कुछ की बात कर रही हूँ कि कुछ लोग ऐसे रिस्पॉन्सिबल जो नहीं होते, मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ। तो वो अपना टाइम ज़ाया करते हैं, और जब वो अपनी फैमिली में हो जाते हैं, प्रैक्टिकल लाइफ में चले जाते हैं, उनके बीवी बच्चे, फिर उनको बहुत ज़्यादा जो है ना वो मुश्किल वक़्त देखना पड़ता है। तो फिर वो जो कहते हैं ना कि गुज़रा हुआ वक़्त तो उस इंसान के पास आता नहीं। पैसा आजकल हर चीज़ की एक मैं कहती हूँ कि ज़रूरत है, हर इंसान की, हर रिश्ते की
کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے، تو اس حوالے سے تو وہ یہ تو میں نے ایک مثال دی تھی کہ جاب کے بارے میں یا اپنا کیریئر بنانے کے بارے میں۔ اگر فیمیلز کو دیکھا جائے تو ان کی میں ایسے کہوں گی کہ کچھ بچیوں کے لیے ٹائم شادی سے پہلے ہوتے ہیں کچھ سیکھنے کے، سمجھنے کے، تو اگر وہ چیزیں وہ سیکھ کے سمجھ کے جو ہے وہ اپنے شادی ان کی نہیں ہوتی یا وہ اگلے گھر نہیں جاتی، وہ ایسی کچھ چیزیں، تو وہ پھر سمجھے کہ اگلے گھر جا کے باتیں سن کے بعد میں سیکھنے کا کوئی مقصد نہیں ہے، وہ تو کوئی فائدہ نہ ہوا۔ کام یہ ہے کہ آپ پہلے ہی سارا کچھ اپنے مینٹین کر کے اپنے آپ کو کمپلیٹ، جس میں سے کوئی ڈیفینیٹلی کوئی انسان مکمل تو کوئی بھی نہیں ہوتا، لیکن ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ مجھے پرفیکٹ انسان ملے، یا میرے سامنے میرے ساتھ ساس کو ہوتا ہے میری بہو جو ہے وہ پرفیکٹ ہو، ہسبینڈ کو ہوتا ہے میری بیوی جو ہے وہ پرفیکٹ ہو، لیکن اس چیز کو مانتا کوئی بھی نہیں ہے کہ واقعی اس دنیا کو ایک واحد مسلمان ہونے کے ناطے اللہ تعالیٰ کی ذات ہی پرفیکٹ ہے۔ باقی میں کہتی ہوں کوئی بھی چیز جو ہے نہیں، اللہ پاک نے انسان کو بنایا، لیکن عقل شعور اللہ پاک نے دیا ہے کہ اس کو استعمال ضرور کریں۔ تو ہر مشکل وقت کے لیے پہلے پلاننگ کرنی، سوچنا کہ خدا نہ خواستہ کہ کوئی ایسا وقت آئے تو ہمیں کسی کے آگے جو ہے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ ہر چیز اس کو کہتے ہیں وقت کی ویلیو، کہ آپ کے اوپر کوئی بھی پریشانی آنے سے پہلے آپ اس کے لیے تیار ہوں۔ تو جیسے ہم لوگ کہہ لیں کہ میں نے ایک مثال کافی دیر پہلے سنی تھی کہ جب عید شب برات کا ہمارے جو بھی فنکشن ہے، شادی بیاہ ہے، اس کے لیے تو ہم لوگ تیاری کرتے ہیں، یہ ڈیٹ فکس ہو گئی شادی کی، یا ہمیں کوئی ایونٹ ہے، عید ہے، شب برات ہے، یا وہ اس کا ہمیں پتہ ہے فلاں ڈیٹ کو آنی ہے، اس کی ہم لوگ پہلے سے جو ہے وہ تیاری کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں جو ہے نا میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا، تو وہ آپ کی رسپانسبلٹی میں آتا ہے، ذمہ داریوں میں آتا ہے۔ ایک گھر مرد اور عورت کے ساتھ ظاہر ہے وہ دونوں چلا رہے ہوتے ہیں، تو وہ اگر ذمہ داریاں ان کے ذمہ اللہ پاک نے اور ہمارے معاشرے نے کچھ دی ہوئی ہیں، تو وہ ہم لوگ اگر نہیں ان چیزوں کو اپنے ٹائملی وہ فیصلے وہ اسٹیپ لیں گے، تو میں کہتی ہوں کہ ہم لوگ بہت پرابلم میں آ جاتے ہیں۔ ان میں سے کچھ ایسے کہ بچوں کی شادیاں جو ہیں وہ ٹائملی کرنا، اور ان کے تعلیم کے فیصلے ٹائملی کرنا، ایسے بہت سے معاملات ہیں، تو وہ ہم اگر ٹائم پہ کریں تو میں سمجھتی ہوں کہ ہم بہت سی پریشانیوں سے بچ جائیں گے۔ پنجابی کی ایک مثال ہے کہ ویلے دی نماز تے ویلے دیاں ٹکراں، کہ وہ ہر کام جو ہوتا ہے نا وہ ٹائم پہ ہی اچھا لگتا ہے، اور جو ٹائم گزر جانے کے بعد جو ہوتا ہے نا تو وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے اپنے ٹائم کو، اپنے جو آپ لوگوں کے پاس کام ذمہ داریاں یا جو بھی اس وقت جس سچویشن میں آپ لوگ ہیں جو ہے نا، اس میں وقت کی ویلیو کو ہے نا ضرور اس میں اپنے ذہن میں رکھیں، سوچیں کہ جو بھی ڈیسیژن ہوں ان کو ٹائملی اپنی لائف میں لیں، تاکہ آپ لوگ اپنی لائف میں کسی پرابلم سے جو ہے نا وہ بچ جائیں، یا خدا نہ خواستہ اگر کسی پرابلم میں آپ ہوں تو اس میں سے ٹائملی نکلیں۔ یہ تبھی ممکن ہوتا ہے جب آپ کوئی ٹائملی ڈیسیژن لے لیتے ہیں۔ امید کرتی ہوں میری آج کی بات آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔